अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ जियो पॉलिटिक्स विद अनीला शहजाद। गज़ा, इसराइल, ईरान, इन सब के बारे में दोबारा से एक पॉडकास्ट मैं बना रही हूँ बिकॉज़ इतनी जल्दी और इतनी तेज़ी से सूरत हाल चेंज हो रही है और नई नई बातें सामने आ रही हैं कि डेली बेसिस पे इनको रिपोर्ट करना बहुत ज़रूरी हो गया बिकॉज़ इतनी डेंजरस सिचुएशन है, ना सिर्फ गज़ा के लिए, ना सिर्फ लेबनान के लिए, ना सिर्फ मिडल ईस्ट के लिए, बल्कि पूरी एशिया के रीजन के लिए और पूरी ह्यूमैनिटी के लिए ये एक बहुत ही मुश्किल सिचुएशन है जिसमें इस वक्त हम फंसे हुए हैं। और जो कुछ भी गज़ा में और लेबनान में और इसराइल और ईरान के दरमियान होने वाला है वो उसका इफेक्ट पूरे मुस्लिम वर्ल्ड के ऊपर होगा, पूरी दुनिया की इंसानियत के ऊपर होगा। सो ये पहली न्यूज़ जो मैं आपके सामने ला रही हूँ कि थाउजेंड्स ट्रैप्ड इन जबालिया एज इसराइल स्टेप्स अप अटैक्स ऑन नॉर्दर्न गज़ा। ये मैं आपको बता दूँ, ये जबालिया जो है गज़ा से ऊपर का शहर है और टाउनशिप्स भी हैं, शहर भी हैं, ये एक मिले जुले इलाके हैं यहाँ पर। और इसराइल ने ऐलान कर दिया अचानक कि आप जबलिया को खाली कर दो और साउथ की तरफ आप भाग निकलो। और मैं आपको बता दूं कि कसमा पुरसी के हालात क्या हैं कि जब ये हमले इसराइल की तरफ से शुरू हुए थे तो बार बार उन्होंने गज़ा के लोगों को कहा कि नॉर्थ वाली जो साइड है उसको खाली कर दो क्योंकि यहाँ पर हमने बॉम्बिंग करनी है। और वही हुआ कि जल्द और बदेर कुछ लोग जल्दी यहाँ से निकले और बहुत ज़्यादा लोग जो है बहुत इंतज़ार करने के बाद, बिकॉज डेली बेसिस पे अटैक्स हो रहे थे, डेली बेसिस पे बॉम्बिंग हो रही थी और डेली बेसिस पे हलाकतें हो रही थी और बेशुमार हलाकतें। आपको पता है कि 40-45 हज़ार के बीच में हलाकतें हो चुकी हैं और जो इंजरीज हुई है वो तो लाख के करीब और उससे भी ज़्यादा बढ़कर इंजरीज लोगों की हो चुकी हैं और मकानात जो हैं वो मुकम्मल तौर पे पूरे के पूरे शहर मसवार हो चुके हैं। तो तब ये हुआ कि ये आहिस्ता आहिस्ता ये लोग जो हैं अपने शहरों से निकले और सब जो है वो यहाँ से नकल मकानी करते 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 और वो रफ़ा की तरफ इकट्ठे हो गए। रफ़ा में मिलाकर पूरे 22 लाख जो लोग थे गज़ा के वो यहाँ पे इकट्ठे हो गए और यहाँ पर पनाह गुज़ीन हो गए। और किस तरह से वो कसमा पुरसी में और मेकशिफ्ट टेंटों के अंदर गुजारा करे थे ये वही लोग जानते। लेकिन यहाँ पर भी इसराइल की बस नहीं हुई और उसने ये बोला कि अब आप लोग रफ़ा को खाली कर दो क्योंकि अब हमने रफ़ा के अंदर जो है ये क्लियरेंस ऑपरेशन और ये तमाम अपनी कार्रवाइयाँ करनी। उस के वजह से अब ये लोग दोबारा 1-2 महीने पहले की मैं बात बता दूँ कि वो दोबारा रफ़ा को छोड़ के, क्योंकि रफ़ा में भी एरियल बॉम्बिंग और डेली के अटैक्स होना शुरू हो गए, तो ये यहाँ से फिर भागे और फिर कुछ खान यूनिस और अपने अपने घरों में मसमार हुए खंडरात ज़दा जो घर उनमें वापस आए कि चलो अब हम अपनी ज़िंदगी की बाकी जिस तरह से भी वो रेज़ा इकट्ठे करके हम अपनी ज़िंदगी को दोबारा शुरू करते हैं। तो वो वापस ये गज़ा में और जबलिया में और ये सब जगह पे वापस आ गए। और अब जो है इतने महीनों के बाद, 1 साल गुजरने के बाद, जबकि इसराइल की कार्रवाइयाँ जो है वो एक दिन भी ख़त्म नहीं हुई और एक दिन भी उन्होंने रिलेंटलेसली वो मतलब डेली बेसिस पे ही जो हमले करें, कभी 20, कभी 25, कभी 50, कभी 100 लोगों की हलाकतों की डेली बेसिस पे यहाँ से खबरें आ रही हैं। तो अब इसराइल ने कहा है कि जबलिया को खाली कर दो क्योंकि यहाँ हमने इसको इवैक्यूएशन जोन बनाना है। दैट मीन्स कि हम यहाँ पे एरियल बॉम्बिंग अब शुरू करने लगे। दैट मीन्स कि जबलिया के लोगों से फिर कहा जा रहा है कि अब यहाँ से अपने घरों को फिर छोड़ो और फिर भाग निकलो। और उन्होंने कहा कि साउथ की तरफ चले जाओ। और आप सोचो कि ये कौन सी ह्यूमन मतलब इंसानियत है इस बात के अंदर कि आप एक लोगों को कह रहे हो कि साउथ की तरफ भाग निकलो। तो मतलब क्या इस बात का, किसी भी एक सिविलाइज जो लोग होते हैं ना वो जब आपको इवैक्यूएट करने की बात करते हैं तो वो उसके लिए आपको अल्टरनेटिव जगह बताते हैं, अल्टरनेटिव आपको स्पेस, आपको वहाँ पर इंतजामात होते हैं वहाँ पर। और यहाँ तो ये हालत है कि दुनिया भर की जो मुस्लिम अक़वाम है या यूनाइटेड नेशंस है वो जो इन लोगों के लिए एड भेजने की कोशिश कर रही है वो एड को भी, उन टेंटों को भी, उन बेसिक जो खुराक है उसको भी इसराइल की फोर्सेस जो है वो पोर्ट्स के ऊपर रोकर रखती हैं कि ये भी इनको इन तक नहीं पहुँचने। तो फिर किस तरह से ये लोग सर्वाइव करेंगे आप सोच सकते हैं अच्छी तरीके से कि क्या सिचुएशन यहाँ पर चल रही है। सो ये ऑर्डर आ गया है भाई कि जबलिया को आप खाली कर दो। इसी सिलसिले में आपको बताती हूँ कि यूएन के अंदर जो ह्यूमैनिटेरियन अफेयर्स की जो ऑर्गेनाइजेशन है यूएन की, उसने बोला कि वी कैन नॉट अफोर्ड टू लुक अवे। हम जो है अब इस बात को नज़रअंदाज नहीं कर सकते, बहुत ज़्यादा मखदूस सूरत हाल पैदा हो गई है और अब जो है उसके ऊपर कुछ करना पड़ेगा। लेकिन भले से यूएन जितनी भी रेजोल्यूशन पास करवाता रहे और भले से उसकी जो मुख्तलिफ ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन है वो जितना भी वावेला डालते रहे, जितना भी शोर मचाते रहे, उसका असर जो है ना इसराइल के ऊपर होना है, ना यूएस के ऊपर होना है, ना कोई वेस्टर्न उनके एलाइज के ऊपर होना है। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता कि यूएन क्या बोलती है, बिकॉज वर्ल्ड वॉर 2 के नतीजे में जो जीतने वाली कौमें थी उन्होंने ही तो मिलकर यूएन बनाया था और वही लोग हैं जो कि इस वक्त यूएन के तमाम दफातर की तनख्वाहें पूरी करते हैं। यूएस सबसे बड़ा डोनर है यूएन के जितने भी अखराजात हैं उनके लिए। और
نیو یارک کے اندر ہی تو ان کی مین بلڈنگس ہیں, تو وہ تو ان کی تو تنخواہیں ہی یو ایس کے بینک سے آتی ہیں. کچھ بھی اگر یو این کہتا ہے اسرائیل کے خلاف یا یو ایس کے خلاف, تو وہ کہتے ہیں کہ بھئی یہ یو این گٹیرس تو پاگل ہو گیا, گٹیرس کی تو بات ہی نہیں ہم نے سنی. اور اگر کوئی ایسا ملک جو کہ یو ایس کے اگینسٹ کھڑا ہو, وہ اگر اس کے ملک میں اگر کسی ایک انسان کے ساتھ بھی کوئی ہیومینیٹیرین ایشو بن جائے, تو یہ پوری کی پوری یو این کے فورسز کے ساتھ اور نیٹو کے ساتھ اور اپنی فوجوں کے ساتھ ان کے اوپر چڑھ دوڑتے ہیں اور ان کا دنوں میں جو ہے نا ان کا صفایا کر دیتے ہیں. تو لیکن اب تو بات ہے اسرائیل کی, اور اسرائیل نے تو کچھ دن پہلے یہ بھی کہہ دیا کہ گٹیرس جو ہے وہ ایک پرسونا نان گریٹا ہے, مطلب ناپسندیدہ شخصیت ہے. اور انہوں نے کہا کہ اسرائیل نے کہا کہ یہاں پر اسرائیل میں تو اس نے اب انٹر ہی نہیں ہونا. تو سوچیں کہ یو این کی کیا اوقات ہے جب بات آ جاتی ہے اسرائیل کے اوپر کوئی بات امپلیمنٹ کرنے کی. یو ایس ارجز اسرائیل ٹو اسٹاپ شوٹنگ ایٹ یو این پیس کیپرز ان لیبنان. سو آپ دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل مطلب کس طرح سے, مطلب جس کو کہتے ہیں نا ایک پاگل ہو جانا, فنڈیٹک ہو جانا, کہ ایران کے اوپر اس کے شہروں میں جا کر, اس کی کیپٹل میں جا کے حملے تم کر رہے ہو, سیریا کے اندر بے شمار سائٹس کے اوپر حملے تم کر رہے ہو, لیبنان کے اندر جا کے سویلین بلڈنگز میں, بیروت کے اندر جا کے تم ٹارگٹ کلنگ اسیسینیشنز تم کر رہے ہو. آپ یو این کے خلاف بیان بازی کرنے کے بعد اب انہوں نے لیبنان کے اندر موجود یو این کی جو پیس کیپنگ فورسز کے جو دفاتر ہیں ان کے اوپر بھی شوٹنگ اور ایریل بامبنگ شروع کر دی ہے. یہ کام بھی اسرائیل نے شروع کر دیا بیکاز وہ بتانا چاہ رہا ہے, پتہ نہیں کس کو بتانا چاہ رہا ہے دنیا میں, کہ وہ بالکل جو ہے نا وہ شتر بے مہار کی طرح, وہ کسی قاعدے قانون کے اندر وہ نہیں ہے, اس کو کسی کی کوئی پرواہ نہیں ہے, اور اس نے سب چیزوں کو تہس نہس کر دینا ہے. تو یہ سچویشن چل رہی ہے, یہ ان کی ڈپلومیسی ہے جو وہ چلا رہے ہیں پورے مڈل ایسٹ کے اندر. جب سے بائیڈن اور نیتنیاہو کی فون کال ہوئی تھی اور انہوں نے اعادہ کیا تھا اس بات کا کہ ہم ایران کو ان کے جو 200 میزائلز کا جو اٹیک ہے اس کا ہم نے بھرپور جو ہے نا اس کا بدلہ ان سے لینا ہے, اور ہم لائک فوری طور پہ گیلانٹ جو اس کا چیف ہے ملٹری کا اسرائیل کا, اس نے بھی یہ بات کہی فوری طور پہ کہ ہم ایک بہت ہی بھرپور اور بڑے سرپرائزنگ اٹیک کرنے والے ایران کے اوپر, جو کہ جس کی بہت زیادہ تکلیف پہنچے گی ایران کو. اور مطلب ایسا لگ رہا تھا کہ اب چند گھنٹوں میں یا ایک آدھ دن کے اندر اسرائیل کی طرف سے ایران کے اوپر ایک اور اٹیک ہو جائے گا, اور اس کے بعد جنگ کہاں سے کہاں جائے گی. بیکاز اسرائیل بھی بار بار یہ کہہ رہا تھا کہ اب مجھ پہ اٹیک کرنے کی ہمت نہ کرنا, کیونکہ اب میری طرف سے اٹیک جو ہے وہ بھرپور ہوگا. سو اسی سلسلے میں کل جو ہے گیلانٹ کی طرف سے یہ بات آئی ہے کہ اسرائیل جو ہے وہ کسی بھی ڈیسیجن پہ نہیں پہنچا ایرانین اٹیک کے اوپر, اور ابھی ہم جو ہے نا ابھی رکے ہوئے ہیں. اور یو ایس کو اور اسرائیل جو ہے وہ ان ٹیون آن اسٹریٹجک چیلنجز ہیں, یعنی وہ آپس میں ہماری بھرپور کوآرڈینیشن تو ہے, مگر ہم نے اپنا جو فیصلہ ہے اس کو ابھی روکا ہوا ہے. اور گیلانٹ نے کہا کہ ابھی وی آر ناٹ ٹیکنگ اینی ڈیفینیٹو بگ ڈیسیجنز آن ایونجنگ میزائل بیراج, اور اس نے کہا کہ ابھی ہم ہولڈ پر ہیں, جو گیلانٹ کا دورہ ہونا ہے یو ایس کا وہ بھی ہولڈ پر چلا گیا. سو دیٹ مینس کہ کچھ دنوں کے لیے, کچھ گھنٹوں کے لیے اور کچھ عرصے کے لیے جو ہے نا اسرائیل کی طرف سے ایران کے اوپر حملہ جو ہے وہ روکا جا چکا ہے. لیکن یہ وقت کتنا ہے یہ کوئی بھی نہیں کہہ سکتا, کتنے منٹ بعد یا کتنے گھنٹوں یا کتنے دنوں بعد یہ اپنی جو فیصلے کو تبدیل کر لے اور ایک دم سے اپنا نیا فیصلہ سنا دے. اتنے ہی عرصے میں آپ کو میں ریمائنڈ کرا دوں کہ جو ایران کے نئے پریزیڈنٹ ہے پزیشکیان, انہوں نے کچھ ہی دن پہلے قطر کا دورہ کیا تھا, اور قطر میں بیٹھ کر انہوں نے اپنے ایک بہت بڑی ڈپلومیسی, مطلب عرب کے مختلف جو لوگ ہیں مندوبین ہیں ان سے ملاقات کرنا, اور قطر کے ذریعے اسرائیل کو اور یو ایس کو اور مڈل ایسٹ کے لوگوں کو یہ پیغام پہنچانا کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں, مڈل ایسٹ کے عرب اسٹیٹس کے ساتھ ہم اکٹھے چلنا چاہتے ہیں, اور ایران کی جو ڈیفنس ہے اس میں عرب اسٹیٹس کو حصہ لینا پڑے گا, اور ہمیں ون لائن پہ آنا پڑے گا, ون پیج پہ آنا پڑے گا, اور اسپیشلی پیلسٹین کے کاز کے لیے جو ہے انہوں نے سب کو اکٹھے کرنے کی کوشش کی. اور اب آپ دیکھیں کہ کچھ ہی دن گزریں گے کہ ترکمانستان میں جو ریجنل کانفرنس ہو رہی ہے اس میں پوٹن بھی پہنچے, اور اس میں, اور آپ کو پتہ ہے ریجنل کانفرنسز چھوٹی موٹی تو ہوتی رہتی ہیں, اس میں پریزیڈنٹس اور جو ہے نا بڑے بڑے لوگ تو نہیں آتے, لیکن اس کانفرنس میں ترکمانستان کے اندر پوٹن بھی پہنچ گئے اور پزیشکین بھی پہنچ گئے, اور انہوں نے دونوں نے آپس میں ملاقات کی اور پریس کانفرنسز کی, اور انہوں نے یہ بات کی اسپیشلی پوٹن کی طرف سے بات کہ جو ہے وہ پریزیڈنٹ میٹنگ comes before expected signing of strategic partnership agreement by the two countries. یعنی دونوں ممالک ایران اور رشیا کے بیچ میں یہ باتیں چل رہی ہیں کہ ہم دونوں اسٹریٹجک پارٹنر بن جاتے ہیں, بنے تو ہیں پریکٹیکلی تو وہ کر ہی رہے ایک دوسرے کی مدد, لیکن ہم سائن کر لیتے ہیں ایگریمنٹ اور دنیا بھر کو بتا دیتے ہیں کہ ہم دونوں ایک الائیڈ اسٹریٹجک الائز ہیں آپس کے. تو یہ ایگریمنٹ سائن ہونا ہے کچھ دن بعد, اور اس سے پہلے یہ دونوں پریزیڈنٹس جو ہیں ان کی ملاقات ہوئی ہے, اور اس ملاقات میں پزیشکین
on Friday said that he hoped that the agreement would be finalized at the BRICS समिट जो कि अक्टूबर 22 और 24 के बीच में होल्ड होना है, कुछ ही दिन यानी कुछ ही हफ्ते में ये ब्रिक्स का एक समिट होल्ड होना है, जिसके अंदर पेजेस्किन ने कहा है कि जो हमारी स्ट्रेटेजिक अलायंस है ना रशिया और ईरान की, उसका डॉक्यूमेंट साइन हो जाना है। और इसी मौके पे पुतिन ने ये कहा है पेजेस्किन से कि मॉस्को के लिए तेहरान की जो पोजीशन है ऑन इंटरनेशनल अफेयर्स दैट इज ऑफन वेरी क्लोज, यानी कि पुतिन ने खैर सगाली की बात ये पेजेस्किन के साथ की है कि इंटरनेशनल अफेयर्स यानी जो कुछ भी मिडल ईस्ट में हो रहा है, गजा में हो रहा है, लेबनान में हो रहा है, ईरान के साथ हो रहा है और दीगर और इश्यूज में, यूक्रेन के मामलात में, तो वो जो पोजीशन हम दोनों ममालिक की है वो अक्सर एक जैसी होती है, बहुत एक दूसरे के करीब होती है। ये इस बात को बावर करवा दिया पुतिन ने। और एक और बात पुतिन ने ये कही इसी मुलाकात में, उसने कहा कि टाइज विद तेहरान आर प्रायोरिटी, यानी तेहरान के साथ जो ताल्लुकात हैं वो रशिया की प्रायोरिटी में आते हैं। सो दैट मीन्स कि ये इस मौके पे रशिया जो है वो करीब तरीन आ रहा है ईरान के, और इस तरह के जेस्चर्स, दोनों की मुलाकातें। और फिर आपको बताया कि कुछ दिन पहले इजराइल ने सीरिया के अंदर जो रशियन एयर बेस है उसके ऊपर हमला किया था, तब भी रशिया की तरफ से यही पैगाम आया था कि इस तरह की हरकत करने से तो इजराइल ये बावर करवा रहा है या ये चाहता है कि रशिया को डायरेक्टली इस वॉर में इन्वॉल्व कर दे, घसीट के लिए आए। तो उसी के फौरन बाद मुलाकात पुतिन की ईरानी प्रेसिडेंट के साथ ये इस बात का मजीद इयादा करती है कि हाँ पुतिन जो है उसकी अलायंस ईरान के साथ है, लेबनान के साथ है, सीरिया के साथ है, और इजराइल के साथ उसकी अलायंस नहीं है। वाई ऑल्दो कि तारीखी तौर पे अगर आप देखो तो इजराइल और रशिया के अच्छे ताल्लुकात रहे हैं आपस में, लेकिन जब आप एक इतनी बड़ी वर्ल्ड वॉर के सिनेरियो में जाना शुरू हो जाते हो तो डेफिनेटली इजराइल जो है वो यूएस का पार्टनर है, और इस वक्त पुतिन जो है वो यूक्रेन के अंदर यूएस और नेटो के खिलाफ ही तो जंग कर रहा है। तो फिर ऑटोमेटिकली जो कि एलाइज हैं वो छन छन के अलग होना शुरू हो जाते हैं, और आप अब वो वाली बात इस सिनेरियो में नहीं कर सकते कि आप यूएस के साथ भी दोस्ती हो और आप रशिया के साथ भी दोस्ती हो। सो ये चीज़ जो है ना ऐसे मौकों पर जब इतनी इंटेंस सिचुएशन सामने आ जाती है तो फिर ऐसा आप नहीं कर पाते। तो यही बात अब सामने आ रही है कि इजराइल जो है ना वो खुल करके यूएस और वेस्टर्न जो उसके एलाइज हैं यूरोप के अंदर उनके साथ खड़ा हो गया, और उसको बिल्कुल कोई परवाह नहीं रही कि रशिया क्या सोचता है, ईरान क्या सोचता है, मिडल ईस्ट के जो एलाइज थे सऊदी अरब वगैरह वो अब क्या सोच रहे हैं। सो ये सिचुएशन पैदा हो रही है। इसी सिलसिले में बहुत ही इंपॉर्टेंट और इंटरेस्टिंग बात कि ईरान की तरफ से उनकी जो फॉरेन मिनिस्ट्री उसकी तरफ से डिप्लोमेटिक वार्निंग्स जारी कर दी गई हैं तमाम मिडिल ईस्ट कंट्रीज़ के अंदर, और ईरान ने कहा है कि यूएस के जितने भी एलाइज हैं मिडिल ईस्ट के अंदर और जहाँ जहाँ उन्होंने जो यूएस के मिलिट्री बेसेस, एयर बेसेस मौजूद हैं मिडिल ईस्ट के अंदर, उन सब कंट्रीज़ को ईरान ने ये थ्रेट भेज दी है कि अगर आपने अपनी बेसेस को और अपनी एयर स्पेस को इस्तेमाल करने दिया यूएस को या इसराइल को कि वो हमारे पर हमला करे वहाँ से एयरबेस इस्तेमाल करते हुए, तो फिर हम आपके खिलाफ भी हमला करें। ये बात और वार्निंग उन्होंने जारी कर दी है। और ये मैं आपको दिखा देती हूँ कि यूएस की मिलिट्री प्रेजेंस कहाँ कहाँ है। ये आप देख लें, कुवैत, बहरीन, इन इलाकों में मिलिट्री बेसेस हैं। आपको ये यहाँ पे नजर आ रहा है बहरीन, कतर में, यूएई में, ये तमाम जगह ऐसे हैं जहाँ पर प्रॉपर यूएस के एयर बेसेस, मिलिट्री बेसेस मौजूद हैं, नेवल बेसेस मौजूद हैं। और ये जो ऑरेंज कलर के डॉट्स हैं यहाँ पर भी मतलब उनके अपने बेसेस नहीं है, लेकिन इन्हीं कंट्रीज के जैसे सऊदी अरब के जो बेसेस हैं या यूएई के ये जो बेस है या ओमान का बेस है, इसमें उन्होंने इजाज़त दी हुई है कि यूएस के भी जो फौजी हैं या उनके कोई जहाज़ हैं या उनकी कोई चीज़ें वो ला के खड़ा करना चाहते हैं तो वो यहाँ आकर इस हमारी बेस को भी यूज़ कर सकते हैं। सो दैट मीन्स के, और ये इराक और सीरिया में आप देख रहे हो कि यहाँ पर भी बेसेस मौजूद हैं जिनके बारे में मैं आपको पहले भी बताती रही हूँ। हालांकि सीरिया और इराक के अंदर से जो दोनों गवर्नमेंट्स हैं वो उन्होंने बारहा कह दिया कि ये अनवांटेड है, इनको यहाँ से चले जाना चाहिए और इनको ये बेसिस खाली करने चाहिए, लेकिन ज़बरदस्ती उन एयर बेसिस के और उन मिलिट्री बेसिस के ऊपर भी इनकी फोर्सेस अभी तक मौजूद हैं। टर्की के अंदर मौजूद है क्योंकि टर्की तो लाइक एक एलाई स्टेट है, नेटो का मेंबर है, इसलिए उसको ये देने पड़ते हैं बेसिस, और साइप्रस के अंदर मौजूद है। सो इन तमाम लोगों को जो कि स्पेशली मिडल ईस्ट के अंदर मौजूद हैं, सऊदी अरब हो गया, उसमें जॉर्डन हो गया,
اور اس میں کویت اور بحرین، قطر اور یو اے ای، عمان ہو گئے، ان سب کو ایران کی طرف سے ڈپلومیٹک وارننگ چلی گئی ہے، اور یہ دینا بہت ضروری تھی، آلدو کہ اس وقت ڈپلومیٹکلی طور پہ مڈل ایسٹ کی کنٹری جو ہے ایران کے ساتھ ان کی ریپروچمنٹ ہو چکی ہے، دوستی ہو چکی ہے، وہ ون پیج پہ ہیں، اور پیلسٹین کے بارے میں ان کے بیانات بالکل سیم ہیں، لیکن یہ وارننگ بھیجنے کا مقصد یہ تھا کہ جب یہ وارننگ آئے گی تو پھر یہ تمام کنٹریز جو ہیں یو ایس کو کہہ دیں گی، اسرائیل کو کہہ دیں گی کہ بھئی ہمیں تو خطرہ ہو گیا ہے، ایران تو ہم پہ حملہ کرنے لگا ہے، لہٰذا ہماری ایئر بیسز، ہماری ملٹری بیسز، ہمارے علاقہ، ہمارا لینڈ اب آپ نہیں یوز کرو گے، یعنی وہ اس بات کو کرنے میں ان کو آسانی ہو گئی۔ سو یہ بات ہوئی ہے، اور اس کے فوراً بعد میں آپ کو یہ بتا دوں کہ یہ ٹائمز آف اسرائیل نے ہی یہ بات، جو اسرائیل کا جو میڈیا سیل ہے انہوں نے ہی یہ بات کہہ دی ہے کہ the countries all of which host US military bases have all informed Washington that they will not allow their airspace or facilities in their territories to be used for Israel or American military actions against Iran، اور یہ رپورٹ آ چکی ہے، اور انہوں نے واشنگٹن کو یعنی یو ایس کو فوراً یہ میسیجز بھیج دیے ہیں کہ بھئی ہمیں تو یہ تھریٹ آ گئی ہے ایران کی طرف سے، اس لیے ہمارے علاقے میں کھڑے ہوئے جو آپ کے ملٹری بیسز ہیں یا آپ کی ایئر اسپیسز ہیں یا آپ کی کوئی بھی فیسلٹی ہے، وہ وہاں سے آپ ایران کے خلاف کوئی حملہ نہیں کر سکتے، یہ ہم آپ کو اجازت نہیں دیں گے۔ سو یہ چیز ہو چکی ہے، لیکن ہوپ فلی سمجھ جائے گا اسرائیل اور سمجھ جائے گا یو ایس کہ اب یہ ہم نے نہیں کرنا، اور ان سے بغیر اجازت کے وہ کوئی حرکت نہیں کریں گے، آلدو کہ جب وہ اپنے جنگی جنون میں آتے ہیں تو وہ پوچھے بغیر بھی کچھ نہ کچھ گڑبڑ کر ہی دیتے ہیں۔ اور یہ لاسٹ نیوز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں کہ ایران کے جو سینئر ایڈوائزر ہیں ان کی ملٹری کے، انہوں نے یہ بات کہہ دی ہے کہ ایران نے جو 200 کے قریب میزائل سے اٹیک کیا تھا ابھی حالیہ جو اسرائیل کے اندر، وہ صرف ایک میپنگ ہے آف فیوچر فیٹل بلوز ٹو اسرائیل، یعنی یہ بات بھی اس طرح کی جو بات ہے، ایران کے اور بھی لیڈرز نے یہ بات کی ہے کہ بھئی یہ جو ہم نے حملے کیے ہیں 2، جس میں پہلی دفعہ 300 ڈرونز اور میزائلز کا حملہ ہوا تھا اور سیکنڈ ٹائم ابھی 200 میزائلز کا حملہ ہوا ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ صرف ایک میپنگ آف فیوچر فیٹل بلوز ہیں، آگے سے جو آگے حملے ہونے جا رہے ہیں یا آگے ہمیں کرنے پڑیں گے کیونکہ اسرائیل باز نہیں آ رہا اپنی حرکتوں سے، تو وہ تو بہت ہی بڑے بڑے حملے ہوں گے۔ اور مختلف جو اینالسٹ ہیں، ایون ویسٹرن اینالسٹ جو ہیں، وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اب جو میزائلز کی اور ڈرونز کی بیراج آنے والی ہے، وہ اس میں ایک ایک دن کے اندر 1000 دو ہزار میزائلز اور ڈرونز کا اٹیک ہوگا اسرائیل کے اندر، اور اسرائیل کیونکہ بہت چھوٹا سا ہے اور اس کی جو بہت سے تھوڑے سے چھوٹے چھوٹے شہر ہیں جن کے اندر تمام ان کی انسٹالیشنز ہیں اور سارا کچھ ہے، تو وہ مطلب 1 اور 2 دن کی جو حملے ہیں وہی کافی ہوں گے اسرائیل کو مکمل طور پہ تباہ کرنے کے لیے، کیونکہ یہ بات نہیں کہ اسرائیل ایک فوجی قوت نہیں ہے، فوجی قوت تو وہ بہت بڑی ہے، لیکن دیکھیں نا فوجی قوت کا کیا کرتی ہے کہ وہ دوسرے ملک میں جا کے ایریل بامبنگ کر دیتی ہے اور دوسرے ملک کو تباہ کر دیتی ہے، لیکن وہ اپنے ملک میں آنے والے جو میزائلز ہیں، اٹیک ہے، اس کو ڈیفینڈ نہیں وہ کر سکتے، کیونکہ پچھلے دونوں اٹیکس میں ثابت ہو گیا کہ ان کے جو آئرن ڈومز تھے یا ان کے اینٹی میزائل جو سسٹم تھے، انہوں نے چند میزائلز کو روکا اور باقی زیادہ تر جو میزائلز ہیں وہ اپنی اپنی ٹارگٹس پہ ہٹ کر گئے، آلدو کہ ایران نے یہ احتیاط کی کہ وہ سویلین ٹارگٹس کو بالکل بھی ان کے اوپر ایم ہی نہیں کیا یہ، لیکن انہوں نے ثابت کر دیا کہ ہم جہاں جہاں کرنا چاہتے ہیں اٹیک اور جہاں جہاں ہٹ کرنا چاہتے ہیں وہاں ایگزیکٹلی ان جگہوں پر ہمارے میزائلز اور ڈرون ہٹ کرتے ہیں۔ سو یہ چیز جو ہے اسرائیل کے لیے بھی بہت خطرناک ہے کہ اگر ابھی وہ ایک بھرپور حملہ کر دیتی ہے، 200 میزائل 400 میزائل ایران کے اندر، اس کی اس کی اگر وہ آئل فیلڈز کو تباہ کر دیتی ہے یا اس کے نیوکلیر پلانٹ پہ ہٹ کرتی ہے، تو اس کے بدلے میں پھر جو بھرپور اٹیک ایران کی طرف سے ہوگا اس میں تو شاید اسرائیل کا کوئی شہر، ملٹری بیس، ان کا کوئی موساد کا آپریشن کا جو بیس ہے، ایک بھی صحیح سلامت باقی نہ بچے۔ تو یہ سارے سیناریو اب چل رہا ہے۔